माशाल्लाह सुभानअल्लाह। ये थे सना खान मुस्तफ़ा मोहम्मद चमन साहब, जो कि नात रसूल मकबूल सुनाकर हमारे कुलूब अज़ान को मुनव्वर फरमा रहे थे। हमारा दूसरा सिलसिला जो कि नात रसूल मकबूल का था वो इख्तिताम को पहुँचा। अब तीसरा सिलसिला जो कि हदर का है वो शुरू होगा। मैं दावा दूंगा कारी साहब को इस शेर के साथ। अंधेरों को नूर देता है जिक्र उसका, दिल को सुरूर देता है। अंधेरों को नूर देता है जिक्र उसका, दिल को सुरूर देता है। उसके दर से जो भी मांगो वो रब ताला ज़रूर देता है। मैं कारी मोहम्मद उज़ैर साहब को दावत दूंगा कि वो आएँ और अपनी नूरानी आवाज़ सुनाकर हमारे कुलूब अज़ान को मुनव्वर फरमाएँ। कारी मोहम्मद उज़ैर साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ क़ाला अल्लाहु या ईसा इन्नी मुतवफ़्फ़ीका व राफ़ि'ुका इलय्या व मुطهّरुका من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. صدق الله العظيم.